بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میں پروفیسر ڈاکٹر جاوید اقبال فاروقی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل ہیلتھ ایجوکیشن، ایک ایسا چینل جو آپ کو صحت مند، متوازن اور لمبی زندگی کی طرف رہنمائی دیتا ہے۔ آج ہماری وی لاگ سیریز صحت مند زندگی کے لیے ضروری غذائیں کی چوتھی قسط ہے، جس کا موضوع ہے پھل، قدرتی مٹھاس اور مدافعت۔ جی ہاں، وہی پھل جو بچپن میں ہمیں زبردستی کھلائے جاتے تھے، بڑے ہو کر ہم خود ان کے شوقین ہو جاتے ہیں۔ مگر سوال یہ ہے، کیا ہم روزانہ مناسب مقدار میں پھل کھاتے بھی ہیں؟ اور کیا ہم جانتے ہیں کہ یہ پھل صرف ذائقہ نہیں بلکہ صحت کا خزانہ بھی ہے؟ آئیے آج جانتے ہیں پھلوں کی غذائی اہمیت، ان کے فائدے اور ہماری روزمرہ زندگی میں ان کا کردار۔ پھل کیا دیتے ہیں؟ قدرتی نعمتوں کی طاقت۔ ناظرین، پھل قدرتی مٹھاس، فائبر، وٹامنز، منرلز اور اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتے ہیں۔ یہ نہ صرف ہماری توانائی کا ذریعہ بنتے ہیں بلکہ ہمیں کئی بیماریوں سے بچانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ مثلاً سیب، روزانہ ایک سیب ڈاکٹر کو رکھے دور۔ یہ محاورہ یوں ہی مشہور نہیں ہوا۔ سیب دل کی صحت، قبض کے مسئلے اور خون میں کولیسٹرول کو کنٹرول کرنے میں مدد دیتا ہے۔ کینو، مالٹا اور لیمو، یہ وٹامن سی کے خزانے ہیں جو ہماری مدافعتی نظام یعنی امیونٹی کو مضبوط کرتے ہیں۔ کیلا، یہ فوری توانائی، ہاضمہ کی بہتری اور پٹوں کے لیے مفید ہے۔ یہ پوٹاشیم کا ایک قدرتی سورس ہے، خاص طور پر بچوں اور کھلاڑیوں کے لیے بہترین غذا۔ پپیتا، جگر اور نظام ہضم کے لیے مفید اور انزائم سے بھرپور۔ انار، خون بنانے اور دل کی طاقت بڑھانے والا پھل۔ اب مدافعتی نظام میں پھلوں کا کردار۔ ناظرین، آج کل کے ماحول میں جہاں وائرس، بیکٹیریا اور آلودگی کا راج ہے، وہاں مدافعتی نظام یعنی امیونٹی کو مضبوط بنانا زندگی کی ضرورت بن چکی ہے۔ پھل ایسے اینٹی آکسیڈنٹس فراہم کرتے ہیں جو جسم میں فری ریڈیکل سے لڑتے ہیں۔ یہی وہ ذرات ہیں جو عمر رسیدگی، کینسر، ذیابیطس اور دل کی بیماریوں کی بنیاد بنتے ہیں۔ بیریز، جس میں اسٹرابیری، بلیک بیری اور بلو بیری شامل ہیں، اگر دستیاب ہوں تو یہ مدافعتی نظام یعنی امیونٹی کے لیے بہترین سمجھی جاتی ہیں۔ پاکستان میں عام دستیاب پھلوں جیسے آم، تربوز، خربوزہ، انگور، سیب اور امرود میں بھی وافر مقدار میں وٹامن اے، سی اور ای پائے جاتے ہیں۔
रोजमर्रा में रोजमर्रा की जिंदगी में फलों का इस्तेमाल कैसे करें? कुछ अमली मिसालें मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा, जो मेरे ख्याल में अगर हम इनको फॉलो करें तो फल हमारी रोजमर्रा की जिंदगी का लाजमी हिस्सा बन जाएंगे। मसलन सुबह नाश्ते में चाय और पराठे के साथ या चाय और रोटी के साथ अगर आप एक केला या सेब रख लें तो आप दिन का बेहतरीन आगाज कर सकते हैं। स्कूल जाने वाले बच्चों के लंच बॉक्स में एक मौसम्बी या अनार का इजाफा उनकी तवज्जो और तवानाई में बहुत फर्क डाल सकता है। वो कंसंट्रेट कर सकते हैं, वो अपनी पढ़ाई में एक्सेल कर सकते हैं। जिस तरह के रमज़ान में इफ्तार के वक़्त फ्रूट चाट का इस्तेमाल करते हैं या ताज़ा तरबूज शामिल करते हैं जो जिस्म को पानी, मिठास और विटामिन तीनों दे देते हैं, इसी तरह हम बगैर रमज़ान के महीनों में भी फ्रूट चाट का इस्तेमाल कर सकते हैं और हमें करना चाहिए। उम्र रसीदा अफराद के लिए पपीता और अमरूद नरम, हजम होने में आसान और फाइबर से भरपूर फल हैं और इनको इस्तेमाल करवाने चाहिए। चंद एहतियातें ये जरूरी हैं, फलों के हवाले से चंद एहतियातें बहुत जरूरी। वो क्या है? फलों का इस्तेमाल मौसम और मिजाज के मुताबिक होना चाहिए, ये बहुत जरूरी बात है। मसलन आम का ज्यादा इस्तेमाल शुगर या गर्मी दाने पैदा कर सकता है। हमेशा साफ, ताजा और धोए हुए फल इस्तेमाल करने चाहिए। खास तौर पर कटे हुए फल बाजार से खरीदने में एहतियात करें क्योंकि वो कटे होते हैं और उस पर धूल और गर्द गुबार बैठ जाता है और इसके अलावा जो जरासीम वगैरह होते हैं वो भी उस पर बैठ जाते हैं। लिहाजा अगर आप कटे हुए फल ला रहे हैं तो उनको एहतियात करें या घर में लाकर उनको साफ करें और उनकी जो ऊपर की लेयर है उसको काट के दूर कर दें। फलों की जूस के बजाय अगर आप फल को होल फ्रूट खाएं तो इससे आपको ताकत भी मिलेगी और आपको फाइबर भी हासिल होगा। तो नाजरीन, फल सिर्फ मिठास या जायके का नाम नहीं बल्कि कुदरत की बनाई हुई मुतवाजन दवा है। ये जिस्म को ताकत देते हैं, बीमारियों से बचाते हैं, हाजमा बेहतर करते हैं और सबसे बढ़कर जिंदगी का जायका बढ़ाते हैं। तो नाजरीन, आज से तय कीजिए कि हर दिन कम से कम 1 से 2 फल अपनी ग़िज़ा का हिस्सा बनाएं। खुद भी खाएं, बच्चों को भी दें और बड़ों का भी ख्याल रखें। अगर आपको आज की ये मालूमात पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपका पसंदीदा फल कौन सा है और आप इसे कैसे खाते हैं। अगले किस्त में बात करेंगे दालें और गरीदार मेवों पे जो कि प्रोटीन और तवानाई का खजाना है। तब तक के लिए मैं डॉक्टर फारूकी आपसे इजाज़त चाहता हूँ। सेहतमंद रहिए, खुश रहिए और कुदरती ग़िज़ा के करीब रहिए। खुदा हाफिज़।